आज व्यू 360 में दहशतगर्दी की नई लहर से सवात का कारोबारी तबका फिर से मुश्किलात का शिकार। अभी तो यानी कि टूरिज्म बिल्कुल यानी कि सवात में बहुत ज़्यादा कम हो गए। इटली के साहिल के नजदीक हादसे का शिकार होने वाली कश्ती के सवार पाकिस्तानियों का क्या बनेगा? और दुनिया भर से बड़ी खवातीन रहनुमा इस्तीफे क्यों दे रही हैं? वॉइस ऑफ अमेरिका के वॉशिंगटन स्टूडियोज में आप सबको खुशामदीद। आप देख रहे हैं प्रोग्राम व्यू 360 और मैं हूं मोहम्मद आतिफ। पाकिस्तानी दफ्तर खारजा के मुताबिक इतवार को इटली के जनूबी साहिल के नज़दीक समंदर में पत्थरों से टकरा कर डूबने वाली कश्ती में 20 पाकिस्तानी सवार थे, जिनमें से 4 मिसिंग हैं और जिंदा बच जाने वाले 16 अफराद से सफारत खाने के एक सीनियर एहलकार ने पीर को मुलाकात की है। दफ्तर खारजा ने बताया कि इन अफराद की हालत बेहतर है। गैर कानूनी तौर पर इटली जाने वाले इन तारकीन वतन में अफगानिस्तान, ईरान और पाकिस्तान समेत मुख्तलिफ मुल्कों के अफराद शामिल थे। इटली की कोस्ट गार्ड के मुताबिक मरने वालों की तादाद बढ़कर 64 हो गई है, जबकि दर्जनों अभी तक लापता हैं। हलाक होने वालों में 14 बच्चे भी शामिल हैं। पाकिस्तानियों में जो अब तक मिसिंग हैं उनमें एक 20 साला नौजवान अली हसनैन का ताल्लुक गुजरात से था। उनके वालिद से सहाफ़ी एहतशाम शामी ने बात की। आइए आपको उनकी बातचीत सुनाते हैं। दुबई गए नूं 1 साल हो गया सी, लेबर का काम करता सी ते उथों अगों इस महीने की 17 तरीक नूं निकलिया ते 22 नूं उन्हें शिप ते पा लिया अज दे समय ते अगों 23 नूं सानूं उन्हें ये खबर दी है कि पुलिस ने नाप ले ने। अगों बाद विच सानूं इधर की वीडियो ते पता लगा कि वो डुब गए ने। यह बाड़ियाँ उन्हें जड़ियाँ नप्पियाँ ने, उन्होंने तस्वीर जड़ियाँ ने वीडियो से झाड़ियाँ अज दे समय। उत्थों सानूं पता लगा कि बंदा जड़ा साडा ज़ाया हो गया, उसकी बाडी पिछा आवन का कोई तरीकाकार जड़ा ना वो बनाया जाए। FIA आए ने, वो कहने ने एजेंट का नाम लिखाओ तुसी, वो कदों गया सी कदों आया सी, अज दे समय किकन हादसा होया वो फिर सारा कोई अपना लिख के लै गए ने। एहतशाम शामी इस वक्त फ़ोन के ज़रिए हमें ज्वाइन कर रहे हैं गुजरांवाला से। एहतशाम, अली हसनैन के वालिद मोहम्मद आरिफ से आप मिले तो उन्होंने क्या कहा? पहले तो ये कि वहाँ माहौल कैसा है उनके गांव में, और फिर जब आपकी बातचीत हुई तो उन्होंने क्या कहा? क्यों उनके बेटे ने ये इतना रिस्क लिया इस ख़तरनाक सफ़र का? जी, जब मैं वहाँ पर गांव में पहुंचा तो पहले तो कोई भी लोग जो है वो बताने के लिए ये वाकया तैयार ही न थे, क्योंकि लोगों का ये भी कहना होता है कि चूँकि FIA और दीगर जो सरकारी इदारे हैं वो इंसानी स्मगलरों के खिलाफ कार्रवाई करते हैं, तो इस हवाले से वो लोग जो है वो कुछ बात करने से भी हिचकिचाते हैं। मेरी जब उनके वालिद मोहम्मद आरिफ से बात हुई तो उनका ये कहना था कि ये लड़का जो है वो 1 साल पहले दुबई गया था यहाँ, और दुबई में जाकर ये मजदूरी करता रहा है। अब कुछ हफ्तों से उसको दुबई में भी वो जो है वो जॉबलेस हो चुका था। वहीं पे इसकी मुलाकात और इसके जो दूसरे दोस्त हैं, मोहम्मद अली है वो भी मिसिंग है, अंसर हयात है वो भी मिसिंग है। इनकी मुलाकात एक इंसानी स्मगलर से हुई जिसका ताल्लुक जो है वो गुजरात के ही इलाके से है। उसने इन लड़कों को कहा था कि आप हमें जो है वो 6-6 लाख रुपए यहाँ पर दें, और जो 20 लाख रुपए हैं आपने इटली पहुंचकर हमें अदा करने हैं। तो उन्होंने ये बताया था मोहम्मद आरिफ ने कि उनके बेटे ने उनको कहा था कि आपने जो उसकी हिस्से की जो ज़मीन रखी हुई है, ज़राई ज़मीन जो है, ये इसको आपने बेच देना है, और जब मैं इटली पहुंचकर वहां से आपको कॉल करूंगा तो आपने इस जो इंसानी स्मगलर है, जो एजेंट है, इसको आपने 20 लाख रुपया जो है वो अदा कर देना है। तो उनका यही कहना था कि चूंकि बेरोजगारी है, प्लस दूसरा यह है कि इलाके में कुछ लोग जो कुछ साल पहले जो गए थे, यूरोपीय ममालिक में गए थे, वहां पर जाकर इन्होंने वहां पे जाकर अपना काम शुरू किया और फिर पाकिस्तान में अपने अहले खाना को
जो पैसे भेजे, फिर उन्होंने बड़े बड़े मकान, यानी मुआशी वजूहात हैं कि जिसकी वजह से नौजवान ये रिस्क लेने के लिए तैयार हो जाते हैं, चूँकि उनको मगरिब में और बाकी मुल्कों में बेहतर मुआशी मौक़े नज़र आते हैं। बहुत शुक्रिया एहतशाम शामी, आपने हमें ज्वाइन किया गुजरांवाला से फ़ोन के ज़रिए। और अब आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं इटली में, रोम में पाकिस्तान के सफ़ीर अली जावेद साहब से, जिन्होंने स्काइप के ज़रिए हमें ज्वाइन किया है। अली साहब, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। ये बताइए कि हलाक होने वालों की तो अभी तस्दीक नहीं हुई है, 4 पाकिस्तानी अभी मिसिंग हैं, 16 आप जैसे हमें इत्तलात मिली आप ही के सफारत खाने के ज़रिए कि 16 अफराद पाकिस्तानी जो है उनको रिकवर किया जा चुका है और उनकी हालत बेहतर है। ये बताइए कि सफारत खाना इस वक्त क्या मदद फराहम कर रहा है, और जो लोग मिसिंग हैं उनके ख़ानदानों को, और जो बच गए हैं उनके ख़ानदानों को अगर सफारत खाने से रब्ता करना हो तो वो किस से और कैसे रब्ता करेंगे? जी बहुत बहुत शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम। मैं सबसे पहले आपको ये बात बताता चलूँ कि जिस वक्त ये वाक़या पेश आया तो ये परसों के दिन की बात है, और उसी दिन हमने अपने एक सीनियर सफारतकार को कलाब्रिया शहर के लिए शाम को रवाना किया था, और वो 9 घंटे की मुसाफर तय कर कर वहाँ पर पहुँचे थे। और सुबह उठते साथ हमें ये एडवांटेज था कि पाकिस्तान का सफारतकार न सिर्फ सबसे पहला सफारतकार था बल्कि वाहिद सफारतकार था जो जाए वक़ूआ के ऊपर मौजूद था। उसके बाद रोम में हमने इटालियन वज़ारत ख़ारजा और दाखिला से दरख्वास्त की हुई थी कि हमें कौंसलर एक्सेस दिया जाए, हमें अपने लोगों से मिलने दिया जाए। सिचुएशन काफ़ी उस वक्त ख़राब थी, मौसम भी ख़राब था, लाशों की मिलने का और ज़िंदा लोगों के बचने का सिलसिला जारी था, और तरह तरह के ज़राए से मुख्तलिफ़ किस्म की पिक्चर्स और इंफॉर्मेशन जो थी वो चारों तरफ से शेयर की जा रही थी। लिहाजा चूँकि हमारा सफारतकार वहाँ ऑन ग्राउंड मौजूद था, तो तकरीबन 2-2.5 घंटे के बाद जब उन्होंने लोकल अथॉरिटी के साथ मुलाकातें की और वज़ारत ख़ारजा और दाखिला ने भी यहाँ से इंस्ट्रक्शंस इरसाल कर दी, हमारे सफारतकार को कौंसलर एक्सेस दस्तयाब हुआ, और उन्होंने फ़र्दन शख्सन ज़ाती तौर पर बचने वाले तमाम पाकिस्तानियों से मुलाकात की, जिनकी कुल तादाद जो है वो 16 है। इन 16 में से 2 पाकिस्तानी ऐसे थे जिनको एक अलग जगह पर रखा गया था, जिनके बारे में कुछ तहफ़्फ़ुज़ात थे इटालियन एजेंसीज के शायद ये इस ग्रुप के हैंडलर्स हैं। एम्बेसडर साहब, ये जो बच जाने वाले पाकिस्तानी हैं, अब इनको सफारत खाना क्या मदद फराहम करेगा और इनका मुस्तकबिल क्या होगा? देखिए, सफारत खाने का फ़र्ज़ है कि वो तमाम पाकिस्तानियों को इस चीज़ की बग़ैर तमीज़ किए हुए कि वो क्यों आए, कब आए, कैसे आए, हमारा फ़र्ज़ है उनको कौंसलर एक्सेस हासिल करके उनसे मुलाकात करना और फिर उनको असिस्टेंस प्रोवाइड करना। वो असिस्टेंस क्या है, वो इनफरादी तौर के ऊपर और इटालियन गवर्नमेंट के कवानीन के मद्देनज़र रखते हुए इन लोगों का जो स्टेटस है उसके मुताबिक हम अपनी असिस्टेंस को एक्सटेंड करेंगे, चाहे वो माली असिस्टेंस हो, चाहे वो लीगल असिस्टेंस हो। ये भी याद रखा जाए कि इन वाक़यात के अंदर जो पहला कंसर्न है हमारा वो लोगों की हिफाजत है। तो मैं अल्हम्दुलिल्लाह आपसे ये बात तस्दीक शुदा बात शेयर कर रहा हूँ कि 16 पाकिस्तानी जो बचे हैं वो अल्लाह के फजल से किसी भी ख़तरे से बाहर हैं, उनको तिबी इमदाद दी जा रही है और इंसानी हमदर्दी के नाते उनका पूरा ख्याल भी रखा जा रहा है। प्रोसीजर जो होंगे वो बाद में सामने आएंगे कि उनके साथ किस किस्म का प्रोसीजर करना है, लेकिन जैसा मैंने आपसे कहा कि बतौर सफारत खाने पाकिस्तान हमारे ऊपर लाजिम है कि हम अपने सिटीजन को लीगल, फाइनेंशियल, एडमिनिस्ट्रेटिव कोई भी असिस्टेंस जो रिक्वायर्ड होगी हम उसको प्रोवाइड करें। एम्बेसडर, कुछ ख़बरें ये भी बताती हैं कि इटली में पाकिस्तानी कम्युनिटी की एक बड़ी तादाद गैर कानूनी तौर पर आबाद है। क्या सफारत खाने को कुछ अंदाज़ा है कि नंबर्स क्या हैं और पाकिस्तानियों की आबादी का ये हिस्सा किस किस्म के चैलेंजेस फेस करता है जब वो एक गैर कानूनी शहरी के तौर पर इटली में रह रहे होते हैं? मैं आपसे आपके सवाल का जवाब देते हुए ये भी आपके बतौर जवाब देना चाहूँगा। आपने अपने प्रोग्राम में कहा कि मुआशी जो थे वो मौक़े की
بہتر حصول کے لیے پاکستانی جو ہے وہ یہاں کا رخ کر رہے ہیں یا کرتے ہیں. میں آپ کی بات سے اتفاق کرتا ہوں لیکن مکمل اتفاق نہیں کر سکتا. میں سمجھتا ہوں کہ بہت سے نوجوان، اگر آپ ان کی ایج گروپس دیکھیں تو یہ ارلی 20s میں ان کی اکثریت ہے. بہت سے نوجوان جو ہیں وہ گمراہ ہوتے ہیں اپنے دوستوں کے ہاتھوں جو کہ باہر کے ملکوں میں رہ رہے ہوتے ہیں. ان کی یہ ویڈیوز دیکھتے ہیں، واٹس ایپ کے میسیجز دیکھتے ہیں، اور پھر یہ صرف معاشی طور پہ نہیں بلکہ کلچر سے بھی بعض دفعہ امپریس ہو کر یا اس کے حصول میں باہر جانے کی کوشش کرتے ہیں. اپنی جان کے اوپر خطرے سے کھیلتے ہیں. اسی کشتی کے اندر درجن کے قریب بچے بھی تھے، عورتیں بھی تھیں جن کا انتقال ہوا ہے، اور ظاہر ہے وہ اپنی زندگی کھو بیٹھے یہاں آنے کے لیے. اب جو آپ نے سوال کیا ہے، یہاں پر تقریباً 3 لاکھ پاکستانی باشندے جو ہیں وہ رہ رہے ہیں، اور پورے یورپین یونین کے اندر یہ سب سے بڑی ایک کمیونٹی ہے. اس کی رینکنگ نمبر 1 ہے. رائٹ. علی صاحب ویری کوئکلی، میرے پاس وقت کم ہے، ویری کوئکلی کین یو ٹیل اس اگین ہمارے سننے والوں کو ان 10 سیکنڈز کہ اگر انہیں سفارت خانے سے رابطہ کرنا ہے تو وہ کیسے رابطہ کر سکتے ہیں؟ ہمارا نمبر ہے، میں آپ سے شیئر کر دیتا ہوں. اٹلی کا جو انٹرنیشنل کوڈ ہے +39، اور ہمارا واٹس ایپ براڈ کاسٹ ہے، اس کے اوپر ہمارے سے رابطہ کیا جاتا ہے 3898716588. کوئی بھی پاکستانی ہم نے اس نمبر کے ذریعے ہمارے سے، اور ویب سائٹ، جی پلیز گو ہیڈ پلیز، ٹویٹر کے ذریعے، فیس بک کے ذریعے، اور ہماری ویب سائٹ کے ذریعے بھی ہمارے سے رابطہ کیا جا سکتا ہے. ایمبیسڈر علی جاوید، تھینک یو سو مچ. آپ نے آج ہمیں وقت دیا اور یہ بہت ہی اہم معلومات آپ نے ان فیملیز سے شیئر کی جو کہ یقیناً اپنے پیاروں کے لیے بہت پریشان ہوں گی. تھینک یو. پاکستان میں دہشت گردوں کے حملوں میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے. زیادہ تر واقعات KPK میں ہو رہے ہیں جہاں پولیس کو نشانہ بنایا جا رہا ہے. پاکستان کے مطابق یہ حملے افغانستان میں پناہ لیے ہوئے TTP کے دہشت گرد کر رہے ہیں جو کہ طالبان حکومت آنے کے بعد مزید متحرک ہو رہے ہیں. اس سال کالعدم دہشت گرد تنظیم تحریک طالبان پاکستان کی مختلف کارروائیوں میں صوبہ خیبر پختونخوا میں 100 سے زائد پولیس اہلکار مارے جا چکے ہیں. دہشت گردی کی اس نئی لہر سے صوبہ خیبر پختونخوا کا سیاحتی شعبہ بھی تیزی سے متاثر ہو رہا ہے. سوات میں سیاحت کے شعبے سے منسلک کاروباری حضرات کا کہنا ہے کہ دہشت گردی کی نئی لہر کے بعد ان کے کاروبار تقریباً ٹھپ ہو کر رہ گئے ہیں. دوسری جانب قانون نافذ کرنے والے اداروں کا کہنا ہے کہ حالیہ عرصے میں جن افواہوں نے جنم لیا تھا اس کے تناظر میں تمام علاقے کی چھان بین کی جا چکی ہے اور اب سوات ایک پرامن علاقہ ہے. مزید تفصیلات جانتے ہیں نظر الاسلام کی اس رپورٹ میں. گزشتہ 10 برس سے سیاحت کے شعبے سے وابستہ محمد سہیل کہتے ہیں کہ اگرچہ 2009 میں ایک کامیاب فوجی آپریشن کے بعد وادی سوات میں دہشت گردوں کو ختم کر دیا گیا تھا، مگر علاقے کے سیاحوں میں پائے جانے والی جھجک کا اثر ان کے کاروبار پر اب بھی ہے. تقریباً 8 مہینے پہلے تک جو بھی ہمارے ساتھ بکنگ کرتا تھا وہ پہلے اس کے بارے میں پوچھتا تھا کہ میں تو آنا چاہتا ہوں، میں روم بک کرنا چاہتا ہوں، میں وہاں پہ گھومنا پھرنا چاہتا ہوں، وہاں کے حالات کیسے ہیں. تو اتنا تو یہ سینسٹیو ایک چیز ہے جو 10 سال پہلے ہوا تھا، اس کا امپیکٹ ہم 10 سال میں کلیئر نہیں کر پائے تھے. اور اس کے بعد ابھی تقریباً 7-8 مہینے پہلے اس نے دوبارہ سر اٹھایا تھا. تو جب ہم اس کا امپیکٹ مطلب 10 سال پہلے والا ختم نہیں کر پائے تھے، اب دوبارہ یہ سر اٹھا لیا تھا اس نے. تو بہرحال کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اس نے ہمیں بالکل برباد کر دیا. ایک محتاط اندازے کے مطابق سوات میں 300 سے زائد ہوٹلز ہیں. شہر کی معیشت کا زیادہ تر دار و مدار سیاحت پر ہے. سوات کے شہریوں کا کہنا ہے کہ ملک میں حالیہ دہشت گردی کے لہر کے بعد ان کا کاروبار بری طرح متاثر ہوا ہے، جس کے بعد لوگوں نے سیاحتی مقامات کا رخ کرنا کم کر دیا ہے. سوات کا شمار پاکستان کے بہترین سیاحتی مقامات میں ہوتا ہے. سرسبز پہاڑ، ان میں بہنے والے دریا ہر موسم میں سیاحوں کو اپنی طرف کھینچتے ہیں. سرکاری اعداد و شمار کے مطابق گزشتہ سال 4 لاکھ سے زائد افراد نے یہاں کا رخ کیا، مگر کچھ عرصہ قبل علاقے میں شدت پسندوں کی سرگرمیوں پر یہاں بے چینی نے پھر سے جنم لیا، جس کی وجہ سے مقامی افراد نے بڑی تعداد میں احتجاج کیا. اگرچہ حالات معمول پر آ چکے ہیں، مگر ٹور اور ٹرانسپورٹ آپریٹرز اب بھی اس صورتحال کے باعث پریشانی کا شکار ہیں. ابھی تو یعنی کہ ٹورزم بالکل یعنی کہ سوات میں بہت زیادہ کم ہو گئے،
کیونکہ پچھلے سال کی اگر میں بات کروں تو پچھلے سال یعنی کہ بہت زیادہ کسٹمر آ رہے تھے پنجاب سے KFK سے ہر جگہ سے ہمارے پاس کسٹمر آ رہے تھے. اس سال یہ ہے کہ کچھ تو یعنی کہ حالات کی وجہ سے کچھ سیلاب کی وجہ سے کم ہو گئے. اب یہ ملک کے حالات کی وجہ سے بھی ہمارے پاس یعنی کہ بالکل 0% کے برابر ہے. دوسری جانب پولیس کا کہنا ہے کہ علاقے میں دہشت گردی کا کوئی خطرہ باقی نہیں. تو ان 3 مہینوں میں شکر الحمدللہ نہ کوئی ٹارگٹ کلنگ ہوئی ہے، نہ کوئی ID بلاسٹ ہوئی ہے، اور نہ ہی کہیں سے بھی پورے آل اوور دا ڈسٹرکٹ سوات ہمیں کوئی پریزنس رپورٹ ہوئی ہے. جہاں پہ بھی کوئی رومرز ہوا ہے کہ یہاں پہ پریزنس ہے، ہم جہاں کے وہاں پہ ہم نے آپریشن کیا ہے، پورا علاقہ سکین کیا ہے، تو الحمدللہ صرف رومرز کی حد تک ہو سکتا ہے. ایٹ پریزنٹ یہاں پہ اس طرح کا نہ کوئی خطرہ ہے الحمدللہ، نہ ہی کوئی پریزنس ہمیں رپورٹ ہوئی ہے. سوات میں امن و امان کے حوالے سے قانون نافذ کرنے والے اداروں کی یقین دہانیاں اپنی جگہ، لیکن محمد سہیل کا کہنا ہے کہ ملک بھر میں کہیں بھی دہشت گردی کا کوئی بھی واقعہ پیش آئے اس کا اثر سیاحت کے شعبے پر پڑتا ہے. موجودہ حالات میں انہوں نے اپنے ہوٹل کا اسٹاف نصف سے بھی کم کر دیا ہے اور اب وہ صرف اپنی بقا کی جنگ لڑ رہے ہیں. نظر الاسلام، وائس آف امریکہ، منگورا، سوات. اور پاکستان سے اب چلتے ہیں یوکرین، جہاں سیکیورٹی کا معاملہ یقیناً بہت اہم ہے. یوکرین نے پیر کو اتحادیوں کے لیے یوکرینی افواج کو لڑاکا طیاروں کی فراہمی کے لیے اپنا دباؤ جاری رکھا، جبکہ امریکہ کا تخمینہ ہے کہ یوکرین کو F-16 لڑاکا طیارے فراہم کرنا اس وقت مناسب نہیں ہوگا. یوکرین کے وزیر خارجہ دمیترو کلیبیا نے ٹویٹ کیا کہ یوکرین کو نئے اہم ہتھیاروں کی فراہمی کے بارے میں ہر بحث نہ سے شروع ہوئی اور ہاں پر ختم ہوئی، اور یہ کہ گزشتہ سال میں سیاسی فیصلوں کے ذریعے 7 میں سے 6 گیم چینجر ہتھیاروں کی یوکرین کو فراہمی ممکن بنائی گئی. صرف ایک لڑاکا طیارے ہی رہ گئے ہیں. صدر جو بائیڈن نے جمعے کو ABC کو دیے گئے ایک انٹرویو میں کہا تھا کہ فی الحال وہ یوکرین کو لڑاکا طیارے دینے کا ارادہ نہیں رکھتے. روسی صدر ولادیمیر پوٹن کی جانب سے دوسری طرف جوہری ہتھیاروں کی تخفیف کے معاہدے نیو سٹارٹ میں اپنے ملک کی شرکت کو معطل کرنے کا اعلان بہت سے حلقوں میں تشویش کا باعث ہے. یہ معاہدہ روس اور امریکہ کو محدود تعداد میں جوہری ہتھیار رکھنے کا پابند بناتا ہے. روس کا کہنا ہے کہ وہ اس معاہدے سے نکل نہیں رہا لیکن اسے معطل کر رہا ہے. کیا روس کے اس اعلان کے بعد اب جوہری ہتھیاروں کی نئی عالمی دوڑ کا خدشہ پیدا ہو گیا ہے؟ جانتے ہیں ماہرین سے. نیو سٹارٹ معاہدہ امریکہ اور روس کے درمیان طے پانے والا آخری جوہری معاہدہ ہے، جس پر سن 2010 میں اس وقت کے امریکی صدر براک اوباما اور ان کے روسی ہم منصب دمیتری میدودیف نے دستخط کیے تھے. پچھلے ہفتے صدر ولادیمیر پوٹن نے اعلان کیا کہ وہ روس کی اس معاہدے میں شرکت کو معطل کر رہے ہیں. ان کا کہنا تھا کہ یہ معاہدہ ایسے وقت میں مضحکہ خیز لگتا ہے جب نیٹو روسی افواج کے خلاف لڑنے میں یوکرین کی مدد کر رہا ہے. انہوں نے اعلان کیا کہ انہوں نے روس کے زمینی جوہری ہتھیاروں کو لڑائی کے لیے تیاری کرنے کا حکم دیا ہے اور ساتھ ہی اس میں مزید سرمایہ کاری کا وعدہ کیا. ہم فضا میں مار کرنے والے ہائپرسونک کنزول سسٹم کی بڑے پیمانے پر تیاری جاری رکھیں گے اور سمندری جنگ میں استعمال ہونے والے زرکون ہائپرسونک میزائلوں کی بڑے پیمانے پر سپلائی شروع کریں گے. لیکن تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ ماسکو کی جانب سے جوہری معاہدے کی معطلی کا کوئی فوری اثر ہونے کا امکان نہیں ہے. اس معاہدے کی میعاد بہرحال ختم ہونے والی تھی، اس لیے اس کے ختم ہونے سے دونوں کے درمیان عسکری تعلقات کے حوالے سے کوئی خاص تبدیلی نہیں آئے گی. دنیا بھر کے کل جوہری ہتھیاروں کا 90% مشترکہ طور پر روس اور امریکہ کے پاس ہے. نیو سٹارٹ معاہدہ دونوں فریقوں کو 1550 ہتھیار رکھنے تک محدود کرتا ہے اور ہر فریق کو دوسرے کے جوہری مقامات کا معائنہ کرنے کی اجازت دیتا ہے. عالمی وبا کی وجہ سے معائنوں کا عمل 3 سال تک روک دیا گیا تھا، جو دوبارہ شروع نہیں ہوا. واشنگٹن اس کا الزام ماسکو پر لگاتا ہے. یہ معاہدہ دونوں ملکوں کے مفاد میں ہے کیونکہ یہ جوہری ہتھیاروں کی دوڑ کو محدود کرتا ہے اور اگر امریکہ چاہے تو وہ بالآخر روس کو پیچھے چھوڑ سکتا ہے کیونکہ یہ ایک بہت بڑی معیشت ہے. زیادہ امکان یہ ہے کہ روس اسے بائیڈن انتظامیہ کو یہ بتانے کے لیے استعمال کرنا چاہتا ہے کہ آپ کو یوکرین کی حمایت کی قیمت چکانا پڑے گی. امریکی صدر جو بائیڈن نے نیو سٹارٹ معاہدے کی معطلی کو روس کی ایک سنگین غلطی قرار دیا. اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل نے مطالبہ کیا کہ ماسکو معاہدے میں واپس آ جائے. بیجنگ اور ماسکو کے درمیان تعلقات میں گرمجوشی کے باوجود چین نے بدھ کو روس اور امریکہ سے جوہری معاہدے کی پاسداری کا مطالبہ کیا.
हमें उम्मीद है कि मुआहदे पर अमल दरामद को यकीनी बनाने के लिए दोनों फरीक तामीरी बातचीत के जरिए अपने इख्तलाफात हल कर लेंगे। न सिर्फ रूस और अमेरिका के दरमियान बल्कि चीन समेत दीगर एटमी ताकतों के दरमियान भी हथियारों की दौड़ का खतरा है। अगर अमेरिका और रूस अपनी हद पर कायम नहीं रहते तो फिर कोई भी चीन को अपना प्रोग्राम महदूद रखने के लिए कैसे कह सकता है? सदर पुतिन ने कोई सबूत दिए बगैर कहा कि अमेरिका में कुछ लोग एटमी तजर्बात दोबारा शुरू करने पर गौर कर रहे हैं और अगर ऐसा होता है तो रूस भी ऐसा ही करेगा। अमेरिका, रूस, फ्रांस, बरतानिया और चीन ने 1990 की दिहाई में जौहरी तजर्बात को रोक दिया था। हेनरी रिजवेल के साथ सादिया ज़ेबरान झा, वॉइस ऑफ अमेरिका। दुनिया भर में मुख्तलिफ शोबों में काम करने वाली मशहूर और मुमताज़ ख़वातीन अपनी मुलाजमतों को छोड़ रही हैं ताकि दूसरे मशगलों को अपना सकें और अपनी तरजीहात पर तवज्जो मरकूज करें। ख़वातीन में इस रुझान का जायज़ा लिया गया है वॉइस ऑफ अमेरिका की इस रिपोर्ट में। दुनिया की कुछ ख़वातीन लीडर्स अपनी मुलाजमतों को खैरबाद कह रही हैं। स्कॉटलैंड की निकोला स्टर्जन ने हाल ही में अपने वजारती मनसब से इस्तीफ़ा देते हुए सियासी ज़िंदगी में भारी कीमत अदा करने का जिक्र किया। अपनी मुलाजमत के आगाज़ से ही मेरा ख्याल था कि फ़राइज़ मनसबी की मुनासिब अदायगी करते हुए यकीनी तौर पर यह जानना भी ज़रूरी है कि कब अपने काम की जिम्मेदारी किसी दूसरे को सौंपने के लिए सही वक्त है। इस वक्त उनकी पार्टी को स्कॉटलैंड की आज़ादी के लिए काम करने का मौका मिला है, लेकिन स्टर्जन फखरिया तौर पर ये कहती हैं कि वो अपना ज्यादा वक्त अब अपने खानदान के साथ गुजारना चाहती हैं। न्यूजीलैंड में जसिंड्रा आर्डिन ने जनवरी में वज़ारत उज़्मा के मनसब से इस्तीफा दे दिया। अफरात ज़र की बढ़ती हुई शरह ने उनकी पार्टी की मकबूलियत को नुकसान पहुँचाया है। ताहम आर्डिन ने एक माँ के फराइज का हवाला देते हुए इसे मनसब को छोड़ने की कलीदी वजह करार दिया। मैं जानती हूँ कि इस मनसब के तकाजे क्या हैं और मुझे ये भी मालूम है कि खुद मुझ में अपने ओहदे से इंसाफ करने की हिम्मत नहीं रही थी। अमरीकी अवानी नुमाइंदगान की रुकन सियासतदान नैन्सी पेलोसी ने नवंबर में स्पीकर का मनसब छोड़ दिया था। अफ्रीका में एथियोपियन सुप्रीम कोर्ट की सरबराह मईजा शनाफी जनवरी में मुस्ताफी हो गई थी। क्या खवातीन लीडरों के लिए अपने अहम ओहदों से अलग होना अच्छी बात है? मेरे ख्याल में खवातीन के अहम ओहदों से अलग होने की वजह यह भी है कि माहौल उनके लिए साजगार नहीं। मैं समझती हूँ कि हमारे लिए ये बात अहम है कि हम उस निज़ाम और ढांचे का जायज़ा लें जिसे तारीखी तौर पर मर्दों ने तश्कील किया है, और ये निज़ाम और ढांचा अब पायदार नहीं रहा। इसी दौरान लेनिन.org और मैकिन्से एंड कंपनी की रिसर्च से पता चलता है कि कारोबारी शोबों से वाबस्ता खवातीन बेहतर मुआवजे और काम में लचक जाती हैं और इसके हुसूल के लिए अपनी मुलाजमतें तब्दील कर सकती हैं, और ज्यादा इम्कान ये भी है कि वो घर में रहते हुए काम करना चाहें और शायद इसकी वजह घर वालों की देखभाल करना हो। मेरे ख्याल में क़यादत में देखभाल करने वाले का किरदार ज्यादा काबिल कबूल होता जा रहा है। बाज़ जायज़ों से मालूम होता है कि कम मेहरबान और अपनी बात पुरजोर तरीके से मनवाने वाली खातून लीडर को दूसरी खवातीन में ज्यादा पसंद नहीं किया जाता। मलावी की साबिक सदर जॉयस बेंडर ने रोजनामा गार्डियन को बताया कि उनकी सबसे बड़ी नाक़िद खवातीन होती थीं, लेकिन कायद का किरदार अदा करने वाली खवातीन के लिए हर सूरत हाल खराब नहीं होती। माहिरीन कहते हैं कि यूरोप में जुज़वी तौर पर काम करने का रुझान खवातीन के लिए मुआविन साबित होगा और कारोबारी शोबों में भी खवातीन की नुमाइंदगी के लिए कोटा मुकर्रर हो सकेगा। ये भी मालूम हुआ है कि अब बेशतर सकाफतें खवातीन कायदीन की मौजूदगी से मानूस हो रही हैं। ऐसे कल्चर्स जहाँ खवातीन क़यादत तवील अरसे से मौजूद है, जैसे कि स्कैंडिनेविया के ममालिक में, तो वहाँ खवातीन लीडर्स के लिए भरपूर हिमायत मौजूद है और दरअसल वहाँ पर कायदाना किरदारों में खवातीन तकरीबन निस्फ तादाद में है। अमरीकी ऐवान नुमाइंदगान की साबिक स्पीकर नैन्सी पेलोसी ने अपने मनसब से सुबुकदोश होने के मौके पर कुछ गवार हैरत का इजहार किया था कि 35 साल कबल जब वो सियासी मैदान में उतरी थी तो उस वक्त के मुकाबले में अब ऐवान में खवातीन की तादाद कहीं ज्यादा है। लॉरेल बोमैन की रिपोर्ट के साथ यास्मीन जमील, वॉइस ऑफ अमेरिका। इसी पर ख़त्म करते हैं आज का व्यू 360। पाकिस्तान और खित्ते समेत दुनिया भर की अहम खबरों और दिलचस्प मालूमात के लिए आइए हमारी वेबसाइट urduvoa.com पर। ये सारा कंटेंट आपको मिलेगा हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर भी, facebook.com/VOA Urdu, यूट्यूब पर हमारा चैनल है VOA Urdu के नाम से, और ट्विटर और इंस्टाग्राम पर हमारा हैंडल है @VOA Urdu। अब तक के लिए इतना ही। मोहम्मद आतिफ को इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़।